आज बातिल ताकतें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ करती हैं। तो ये चाहता है कि ऐसे लोगों को उठा के गोली मार दी जाए। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम, मुअज़्ज़ज़ बरादरान इस्लाम, हम सब के बड़े हज़रत मौलाना सुहैब साहब नदवी दामद बरकातुहुल आलिया, उस्ताद हदीस नदवतुल उलमा यहाँ तशरीफ़ फरमाए हैं और बहुत सारे उलमा हैं, लेकिन वो हमारे बहुत दूर से मेहमान तशरीफ़ लाए हैं। मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है उनके सामने बयान करते हुए, क्योंकि मैं मुस्तकिल 1-1.25 घंटे से उनका बयान सुन रहा हूँ। बड़ी तफसील से आप हजरात आपने बयान फरमाया और जी चाह रहा था कि सुनते रहें। आपका बयान ही नहीं था, बदले एक इस्लाह हो रही थी। एक बड़ा वालिद जो अपनी औलाद को डांट के चिल्ला कर शफ़क़त के साथ आपका बयान था, ऐसे बयान बहुत कम होते हैं अब। तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था, लेकिन मेरा अंदर से दिल नहीं कह रहा कि मैं अब उसके बाद कुछ बोलूं, क्योंकि हज़रत ने इतनी तफसील के साथ इतनी अच्छी बातें की हैं। मुझे बेइंतहा खुशी हुई, लेकिन हज़रत का ही हुक्म है कि थोड़ी देर आप भी करें। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा कि आप हज़रात बहुत देर से बैठे हैं, मगरिब के बाद से प्रोग्राम चल रहा है और गर्मी का वक्त भी है और खाने का तकाज़ा भी है। मैं अपनी चंद मिनट में बात इंशाअल्लाह ख़त्म करूँगा। आप हज़रात जानते हैं ये महीना हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। आज एक तारीख़ हो गई रबीउल अव्वल की, मगरिब के बाद दूसरी तारीख़ शुरू हो गई इस्लामी चाँद के हिसाब से। आपको मालूम है ये महीना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हम सब के ये कह लीजिए आखिरी नबी, हमारा जान माल से सबसे ज़्यादा मोहब्बत हमें अगर किसी से है तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। ये हमारा ईमान है, ये हमारा यकीन है। आज बातिल ताकतें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ करती हैं। आप सुनते रहते हैं, कभी कभी सुन के बड़ा अफसोस भी होता है, रोना भी आता है। ऐसे मुल्क के अंदर हम अपने नबी की अपने सामने अपने कानों से ऐसी बातें सुनते हैं जो नाकाबिले बर्दाश्त होती हैं। जी तो ये चाहता है कि ऐसे लोगों को उठा के गोली मार दी जाए। हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन नबी की ज़लालत को बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये हमारा ईमान है। मेरे वालिद आज से तकरीबन 10 साल पहले इकबाल मैदान में एक शख्स ने यही बात कही थी अल्लाह के रसूल के बारे में। तो मेरे वालिद ने एक पुराने ज़माने का किस्सा सुनाया। एक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के ऊपर, जब रियासत का ज़माना था, वालिद ने देखा होगा वो दौर। एक ने अल्लाह के रसूल की ज़लालत की, शर्मिंदगी की। एक उस वक्त अंग्रेज़ थी, उसने एक औरत थी जिसने अल्लाह के रसूल को बुरा भला कहा था। एक बन्ने खां भोपाली मशहूर हुआ करते थे और उनके दिल में बैठ गई कि इस औरत को मुझे मारना है, इस औरत से मुझे बदला लेना है। तो वो बन्ने खां चौराहे पे यहाँ शाहजहां, जब अपन इस्लामी गेट की तरफ जाते हैं, दोनों तालाबों के बीच में बैठ गए। उधर से वो आ रही थी तांगे से, और उसको तांगे से पटक लिया और उसको ज़िबा कर दिया। ये अल्लाह के रसूल के साथ गुस्ताखी करने वालों का हमारे ईमान वाले मुसलमानों ने किया है। और मैं ये कहता हूँ, अगर हुकूमत और कानून अगर कार्रवाई न करें तो फिर हमें यही करना चाहिए। ये हमारा आखिरी दर्जा है। हम तो ये चाहते हैं कि हुकूमत इस पर एक्शन ले। अल्लाह के रसूल के साथ हम नाकाबिले गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं करेंगे। आज इसी के ऊपर मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस ली। मैं मुस्तकिल बाहर था, कश्मीर के अंदर, यूपी के अंदर, देवबंद में अभी 3 दिन पहले आया। तो मेरा यकीन जानिए, मुझे इतना अफसोस हो रहा था, इतनी तकलीफ़ हो रही थी। जी ये चाह रहा था कि क्या करूं, कब करूं। आते ही मैंने हुकूमतों को भी बुरा कहा, सबको कहा, क्योंकि
कोई हुकूमत उस पर कार्रवाई नहीं कर रही, एक्शन नहीं ले रही। जो नबी को गुस्ताखी कर रहे हैं वो लोग आज़ाद घूम रहे हैं, और जो नबी के शान में जो एहतजाज कर रहे थे उन लोगों को जेलों में डाला जा रहा है। ये हमारे मुल्क की हुकूमतों का हाल है। तो मैं ये कहता हूँ अल्लाह ताला ऐसी हुकूमतों से हमें निजात अता फरमाए, ऐसे जालिमों से हमें छुटकारा अता फरमाए। और ये दिन जालिमों की हुकूमत, जालिमों की सल्तनत ज़्यादा दिन नहीं चलती है, ये बहुत थोड़े दिन चलती है। अल्लाह ताला एक बार कुफ्र को बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन जालिम हुकूमतों को नहीं बर्दाश्त करता, चाहे वो कोई भी जालिम हो। मैं बस यही बात कहता हूँ। मैं आप लोगों से थोड़ी सी बात ये अर्ज़ कर दूँ, मुसलमानों, आज हम इस वक्त बड़े संगीन दौर से गुजर रहे हैं, बड़े मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे ऊपर कोई असर नहीं हो रहा। हम कल भी वैसे ही थे, आज भी वैसे ही हैं। हम जैसे चल रहे हैं वैसे ही चल रहे हैं। मुसलमानों, हम कब बदलेंगे, कब तब्दीली लाएंगे, कब हम अपने हालात को बदलेंगे, कब हम अपने ईमानी गैरत को तब्दील करेंगे। आज हमारी ईमानी गैरत मर चुकी है, आज हमारे अंदर जज्बा ईमान ख़त्म हो गया। हम अपने सामने बुराइयां देखते हैं, अपने सामने नाफरमानियां देखते हैं, लेकिन हमें ये तौफीक नहीं होती कि हम उस बुराई को रोक सकें, उस बुराई को मना कर सकें। हम खामोश हैं, हम चुपचाप बैठे हैं। तो मैं आप तमाम हजरात से ये दरख्वास्त करता हूँ कि अपने महल्ले में, अपने पड़ोस के अंदर अगर कोई गलत काम हो रहा है, बुराई हो रही है, उसको मना करो, उसको रोको। जैसे हजरत ने कहा कि लोग कुछ भी करते हैं और कहते हैं हम अपने पीर का दामन पकड़ लेंगे। तो मेरे भाइयों, पीर के दामन से, किसी के दामन से कोई हल होने वाला नहीं। अल्लाह ताला ने हमें कुरान दिया है, दूसरी तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत दी है। ये हमारा दस्तूर है, ये हमारा कानून है। इस कानून के अलग कोई बात करता है तो वो शरीयत के खिलाफ है, चाहे वो कितना भी बड़ा आदमी बन जाए, कितना बड़ा भी वली बन जाए, कितना बड़ा लोगों को दिखाने के लिए आदमी बन जाए। मेरे भाइयों, जो कुरान के खिलाफ, शरीयत के खिलाफ बात करेगा, अल्लाह ताला हमें उस दिन माफ़ नहीं करेगा। हम ईमान वाले हैं, अल्लाह ताला ने हमें ईमान दिया है, हमें जज्बा दिया है। हम अपने ईमान को मजबूती से पकड़ लें, हम अपने इस्लाम को मजबूती से पकड़ लें। हमारी शक्लें, हमारी सूरतें, हमारे लिबास, हमारी वज़ाक़त इस्लामी होना चाहिए। आज मुसलमान हैं, हमारे नाम इस्लामी हैं, हमारे शक्ल सूरत इस्लामी बना लेंगे, लेकिन अंदर हमारे ईमान है नहीं है। हमारे दिलों के अंदर ईमान पेवस्त हो रहा है, नहीं हो रहा। अंदर से हमारे ईमान खाली है, हमारे मामलात खाली हैं, हमारे अखलाक खाली हैं, हमारे किरदार खाली हैं। मैं कसम खा के कहता हूँ मुसलमानों, अगर हमने सिर्फ अखलाक सही कर लिए, अपने मामलात सही कर लिए, जो ये आज जो गैर लोग इस्लाम पर जो बातें और उंगलियां उठा रहे हैं ना, यही कल इंशाअल्लाह इस्लाम में दाखिल होंगे। इस्लाम कोई बंदूक से या कोई तलवारों से नहीं फैला, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से फैला है, किरदार से फैला है, आपके मामलात से फैला है। आपने एक बहुत मशहूर किस्सा सुना होगा, एक बूढ़ी औरत जो इस्लाम नहीं लाई थी, अल्लाह के रसूल ने देखा वो अपने सर पे गठरी लेके जा रही है, लकड़ी की गठरी रखी हुई अपने सर पे। अल्लाह के रसूल ने देखा कि एक औरत है, बूढ़ी है, अपने सर के ऊपर लकड़ी रखी हुई। अल्लाह के रसूल पहुंचे, कहा कि अम्मा जान, आपके सर पे गठली लाओ, मैं ले लूं। अल्लाह के रसूल ने वो गठली अपने सर पे ले ली। आप सोचिए, वो नबी है, वक्त का आखिरी नबी है, उसके अखलाक, उसके किरदार को देखिए आप। आपने गठली ले ली उस सर पे, उस बूढ़ी औरत के पीछे पीछे चल दिए, चले जा रहे हैं, और वो कह रही है तुम्हें मालूम है कि एक नबी आया हुआ है, लोगों को बहका रहा है, लोगों को दावत देता है, लोगों से ऐसा कहता है, वैसा कहता है। अल्लाह के रसूल खामोश है, चुपचाप चले जा रहे हैं पीछे पीछे। और हमारी तरह अगर कोई और होता तो कहता नहीं नहीं, मैं ही तो नबी हूं, मैं ही तो फला हूं, मैं ही तो फला ही हूं। क्यों साहब कहता है, नहीं कहता। अल्लाह के रसूल खामोश है। आपका किरदार देखिए, आपका अखलाक देखिए। अल्लाह के रसूल पीछे पीछे जा रहे हैं। वो औरत बुरा भला बोलती जा रही है अल्लाह के रसूल को, सब कुछ कह रही है, लेकिन अल्लाह के रसूल खामोश है। उस बूढ़ी औरत के पीछे दरवाजे पे गए और गठली रखी कि अम्मा जान, ये आपका घर आ गया, ये गठली रख दी, अब मैं जा रहा हूं। बूढ़ी औरत कहती है, बेटा तू अपना नाम तो बता जा, कौन है आखिर ये तो बता जा, कहाँ का ये तो बता जा। अल्लाह के रसूल कहते हैं, अम्मा जान, मैं ही मोहम्मद हूं, मैं ही नबी हूं। आप सोचिए, जो औरत अभी तक बुराई कर रही थी, जो बुरा भला कह रही थी हमारे नबी को, अल्लाह के रसूल के किरदार को देख के, अल्लाह के रसूल के मामलात को देख के वो कहती है कि बेटा अगर तू ही मोहम्मद है, तू ही नबी है, तो फिर तू भी सच्चा, तेरा इस्लाम भी सच्चा, तेरी बातें भी सच्ची।
اور وہ کلمہ کہتی اللہ کے رسول سے کہ اے نبی تو مجھے کلمہ پڑھا دے. آپ سوچئے اللہ کے رسول نے نہ دعوت دی اس کو, نہ کہا کہ تم ایمان میں داخل ہو جاؤ, تم اسلام لے آؤ, یہ بھی نہیں کہا, کچھ بھی نہیں کہا. وہ اس کو صرف کردار پیش کیا. کیوں صاحب کیا ہے نہیں کیا؟ خدا کی قسم اگر آپ نے کردار پیش کیا, اپنے معاملات پیش کیے, پڑوسی اگر آپ کے ساتھ غیر بھی ہے, ایک دوسرے مذہب کا رہنے والا بھی ہے, آپ صرف اس کے ساتھ اخلاق پیش کریے. آپ مت دیجئے اسلام کی دعوت, آپ مت دیجئے کہو کہ اسلام لے آؤ, مسلمان ہو جاؤ, ایمان میں داخل ہو جاؤ. صرف آپ اسلام پیش کر دیجئے, اخلاق پیش کر دیجئے, کردار پیش کر دیجئے. میں قسم کھا کے کہتا ہوں ایک نہ ایک دن وہ اسلام سے محبت کرنے لگے گا, وہ دھیرے دھیرے وہ اسلام میں داخل ہو جائے گا. یہ ہمارے نبی کے اخلاق تھے, یہ نبی کے معاملات تھے, نبی کے کردار تھے. آج ہمارے معاملات یہ ہیں کہ آج اگر ہم اپنے سامنے کوئی بوڑھا آدمی بھی دیکھتے ہیں, کوئی سر پہ لے کے جاتا ہے تو کہتے ہیں اچھا ہے یار جانے دو. میرے بھائیوں اخلاق یہ نہیں ہے. کوئی پریشان ہے, کوئی ٹھیلے میں ہم نے دیکھا بعض بیچارے 2-3 لوگ دھکا لگا رہے ہیں, پسینہ پسینہ ہو رہے ہیں, گھاٹی نہیں چڑھ رہے. اگر آپ نے ہاتھ لگا دیا, اس ٹھیلے کو سہارا دے دیا, تو کیوں صاحب وہ کتنی دعائیں دے گا. وہ ہمارے شکل سے, ہمارے صورت سے کہے گا نہیں یہ مسلمان ہے, یہ اسلام والا ہے, یہ ایمان والا ہے. وہ ہمارے اسلام سے کتنا متاثر ہوگا. آج ہماری شکل سے, ہماری صورت سے غیر لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم مسلمانوں سے معاملات نہیں کریں گے, مسلمانوں سے لین دین نہیں کریں گے, مسلمانوں سے ہم کاروبار نہیں کریں گے. جس کا لے لیا دینا نہیں, جس کا کھا لیا اس کو واپس نہیں کرنا, جس کی زمین کرائے پہ لی اس کی زمین ہڑپ لی. آپ بتائیے کیا یہی اسلام ہے, یہی ایمان ہے؟ میرے بھائیوں بڑے افسوس کی بات ہے, اللہ کے رسول کے ماننے والے, اللہ کے رسول کے چاہنے والے, ہم زبان سے تو یہ کہتے ہیں کہ اسلام کے لیے مر جائیں گے, مٹ جائیں گے, قربانی دے دیں گے, لیکن ہم اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم اپنے آپ کو تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں. میرے بھائیوں ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے. آج سب جتنے یہاں لوگ بیٹھے ہیں سب ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو انشاءاللہ کہ اس مجمع کے اندر ہم اپنے اخلاق کو درست کریں گے, اپنے کردار کو درست کریں گے. پھر دیکھیے انشاءاللہ یہ غیر لوگ جو آج نفرتیں کر رہے ہیں یہ کل آپ سے محبتیں کریں گے, یہ آپ کے اسلام کے قریب آئیں گے, اور ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ یہ لوگ اسلام میں بھی داخل ہوں گے. آپ کر کے تو دیکھیے, آپ اپنے آپ کو قربان کر کے تو دیکھیے, اپنے آپ کو پیش کر کے تو دیکھیے, انشاءاللہ وہ لوگ ہمارے اسلام کو قبول کریں گے. اور ایسا نہیں ہے, آج ہم نے دیکھا انگلینڈ کے اندر, امریکہ کے اندر, افریقہ کے اندر انگریز لوگ اسلام کو لا رہے ہیں, انگریز لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں, کیونکہ ان کی جو زندگی ہیں, ان کی جو آزادانہ زندگی ہے, بے حیائی والی زندگی ہے, ان کی ننگی زندگی ہے, وہ اس سے عاجز آ گئے, بیزار آ گئے. انہوں نے جب سکون ختم ہو گیا ان کی زندگیوں میں تو انہوں نے قرآن کو پڑھنا شروع کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو پڑھنا شروع کیا. پھر جب انہوں نے پڑھا تو ان کو سکون ملا, اطمینان ہوا, ان کو دلوں کے اندر, دل و دماغ میں ان کو سکون ملا. پھر انہوں نے جب پڑھنے کے بعد, میرے بھائیوں آج سینکڑوں لوگ اسلام لا رہے ہیں, سینکڑوں لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. ساؤتھ افریقہ کے اندر جوہانسبرگ میں ایک چرچ تھا, آج وہاں پہ اس چرچ کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسجد بنا دی. آپ سوچئے بڑے بڑے چرچ عیسائیوں کے, آج وہ کیا بن رہے ہیں, سب مسجدیں بن رہی ہیں. انگلینڈ کے اندر, امریکہ کے اندر, افریقہ کے اندر میں نے خود دیکھا, الحمدللہ لوگ اسلام لا رہے ہیں. اور ہم اسلام والے ہو کے, ہم اسلام ہمیں جو خاندان میں ملا, نسلوں میں ملا, ہمیں اللہ نے بغیر مانگے دے دیا, ہم اس کی ناقدری کر رہے ہیں, ہم اس کی ناقدری کر رہے ہیں. کوئی قدر نہیں صاحب. آپ سوچئے اگر ہم نے اس کی ناقدری کی تو اللہ تعالیٰ, اللہ نہ کرے, ہم سے اسلام کو چھین لے. اور جن لوگوں کے پاس اسلام نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو اسلام میں لا کے دین کا کام لے سکتا ہے. اللہ تعالیٰ محتاج نہیں ہے ہمارا, اللہ تعالیٰ ہمارا محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کتنی نسلوں کو اسلام دیا, کتنی قومیں اسلام میں داخل ہوئی, اور اللہ نے ان سے دین کا کام لے لیا. اور ہم تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ٹھیکیدار ہیں اس کے, ہم کریں گے تو اسلام کا کام ہوگا, دین کا کام ہوگا, اور ہم نہیں کریں گے تو کچھ نہیں ہوگا. میرے بھائیوں آپ نے دیکھا سمرقند, بخارا, ازبکستان, تاجکستان, یہ بڑے بڑے علم کے مراکز تھے, کہاں چلے گئے آج؟ آج نام لینے والا نہیں ہے. آج وہاں کی مسجدیں, وہاں کے مدرسے ویران ہو گئے. بڑی بڑی درسگاہیں, امام بخاری علم حدیث کے لکھنے والے جو بخارا سے آتے, جن کا بخارا مقام ہے, آج وہاں سے علم و دین ویران ہو چکا. وہاں کی بڑی بڑی درسگاہیں خالی ہو گئیں, لوگوں کی تفریح گاہیں بنی ہوئی ہیں. میرے بھائیوں کہاں چلے گئے وہ لوگ؟ تو میرے بھائیوں اللہ نے ہمیں ایمان دیا, اسلام دیا, ہم اس کی قدر کریں,
اس کی عظمت کریں, اس کی ناقدری نہ کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اسلام کو لے لے, اسلام کو چھین لے. اللہ نے ہمیں یہ بڑی نعمت دی ہے, دنیا کی سب سے بڑی اور سب سے اچھی اگر اللہ نے کوئی نعمت ہمیں دی ہے تو وہ اسلام والی نعمت دی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں اسلام والے گھر میں پیدا کیا, ہم اس کی قدر کریں. اور ایک بات یاد رکھیے, ہم یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ دین کی باتوں کو سن رہے ہیں, اور یہ نیت کر کے جائیں کہ انشاءاللہ ہم یہاں جتنے لوگ آئے ہیں کل انشاءاللہ اس سے زیادہ ایک ایک آدمی کو ہم دین کے لیے لائیں گے, مسجدوں میں لائیں گے, نماز کے لیے لائیں گے. کیوں صاحب ہم محنت کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے؟ اگر یہاں 100 لوگ بیٹھے ہیں مثال کے طور سے, اگر یہ 100 لوگ نیت کر لیں کہ انشاءاللہ میں ایک آدمی کو نمازی بناؤں گا, کیوں صاحب کر سکتا ہے نہیں کر سکتا؟ ایک آدمی, زیادہ نہیں, 2 نہیں, 100 نہیں, صرف ایک آدمی. آج ہو یہ رہا ہے کہ ہر آدمی یہ فکر کر رہا ہے کہ صاحب میرا پڑوسی سدھر جائے. کیوں صاحب کر رہا ہے نہیں کر رہا؟ خود نہیں سدھرنے کو تیار ہیں. پہلے سب سے پہلے ہم خود سدھریں, اپنے آپ کو بدلیں, اپنے آپ میں تبدیلی لائیں, اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد یہ نیت کریں کہ میری ذات سے, میری طرف سے, میرے کام سے ایک آدمی نمازی بن جائے. تو کیوں صاحب اگر 100 آدمی نے محنت کی 100 لوگوں پہ تو کتنے ہو گئے صاحب؟ 200 لوگ آ گئے نہیں آ گئے؟ اسلام میں مضبوطی آئی, مسجدیں بھر گئی, مسجدیں آباد ہو. جیسے حضرت نے فرمایا فجر کی نماز میں کتنے لوگ ہوتے ہیں صاحب؟ 10 لوگ, 5 لوگ, 20 لوگ. ہمارے ہاں تو الحمدللہ بھوپال یہ مساجدوں کا شہر ہے, علماء کا شہر ہے, تو میں نے دیکھا ہے کہ یہاں مسجدیں الحمدللہ آدھی اور کہیں کی تو مسجدیں فل ہوتی ہیں الحمدللہ. ہمارا شہر ایسا نہیں ہے, یہاں تو مسجدیں نمازی ہیں. یہ البت ہے کہ جو لوگ مغرب اور عشاء میں زیادہ ہوتے ہیں فجر میں اس کے عادے ہو جاتے ہیں, لیکن اتنا بھی نہیں کہ 10-12. الحمدللہ یہ ہمارا علماء کا, یہ مساجدوں کا شہر ہے, اس میں الحمدللہ نمازی ہیں. لیکن میں آپ سے یہ کہتا ہوں, آپ یہاں 100 لوگ ہیں تو انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو کہ ہم ایک کو انشاءاللہ نمازی بنائیں گے. کیوں صاحب بنائیں گے نہیں بنائیں گے؟ کیوں صاحب آپ 100 لوگوں سے کتنے لوگ ہو گئے؟ 200 لوگ. اور 200 لوگوں نے محنت کی تو کتنے ہو گئے صاحب؟ 400 ہو گئے. اور 400 لوگوں نے محنت کی تو کتنے ہو گئے؟ 800 لوگ ہو گئے. کیوں صاحب کریں گے نا سب انشاءاللہ, اس سے ہماری مسجدیں آباد ہوں گی. آج ہم لوگ کہتے ہیں کہ صاحب مسجدیں ویران ہو رہی ہیں. میرے بھائیوں, مسجدیں ویران ہم کر رہے ہیں. بابری مسجد ہم سے ایسی تھوڑی چھین لی گئی, ہمارے بدعمالیوں کی وجہ سے چھینی گئی ہے. ہم نے مسجدوں کو ویران کیا, اللہ نے مسجدیں ہم سے لے لی. آج ہم پھر مسجدوں کو ویران کرنا چاہ رہے ہیں. میرے بھائیوں, مسجدیں ویران نہ ہو, مسجدیں آباد کرنے والے ہوں. پھر ہم کہتے ہیں صاحب حکومتیں خراب ہیں. میرے بھائیوں, حکومتیں تو خراب آئیں گی, ہم خراب ہو رہے ہیں. اگر ہم سدھر گئے تو حکومتیں بھی سدھر جائیں گی. جس دن ہم صحیح ہو گئے اس دن حکومتیں بھی صحیح ہو جائیں گی. لیکن ہم سدھرنے کو تیار نہیں, ہم اپنے آپ کو بدلنے کو تیار نہیں. تو سب انشاءاللہ یہ نیت کریں کہ انشاءاللہ ایک نمازی ہم لائیں گے مسجد کے اندر. اور میں زیادہ لمبی بات نہیں کروں گا, اس لیے کہ میں بھی بہت تھکا ہوا ہوں, صبح سے نکلا ہوں, اور حضرت کے سامنے تو میری ہمت بھی نہیں ہو رہی بات کرنے کی, کیونکہ حضرت نے ماشاءاللہ اتنا تفصیل سے بیان کیا. اللہ تعالی حضرت کو جزائے خیر نصیب فرمائے اور ہمارے اس حاضری کو قبول فرمائے. اور اس کے بانی, اس کے روح رواں حضرت مولانا عبدالستار صاحب رحمۃ اللہ علیہ, جو آج ہمارے درمیان نہیں ہیں, جنہوں نے اس باغ کو لگایا ہے. یہ باغ بڑی محنت سے لگا ہے. آج علماء تیار ہو رہے ہیں, حفاظ تیار ہو رہے ہیں. کوئی بھی کسی جگہ بھی ہو, چاہے وہ چھوٹا سا مدرسہ ہو, چاہے 10 بچے پڑھ رہے ہیں, لیکن دین کا قلعہ تو بنا ہوا ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ صاحب 10 بچے پڑھ رہے ہیں, 20 کہتے ہیں. ارے میں یہ کہتا ہوں اگر ایک بھی بچہ پڑھ رہا ہے تو کم سے کم دین کی روشنی تو پھیلا رہا ہے, دین کی شعائیں تو چل رہی ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں ارے صاحب مدرسے یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. ارے بھائی کچھ بھی کر رہے ہیں, اس دور کے اندر دین کا کام تو کر رہے ہیں. اگر کوئی بھی ایک, اگر آپ کے اس گھر سے یا اس مدرسے سے ایک حافظ بن گیا اور اس نے اگر 10 حافظ بنا دیے تو کیوں صاحب دین کا کام چل رہا ہے نہیں چل رہا؟ آج اس کی ضرورت ہے. آج کہنے والے تو بہت ہوتے ہیں, آپ کوئی بھی اچھا کام کریں گے لوگ آپ پر تنقید کریں گے. آپ کسی کو مت دیکھیے, آپ دین کے کام کو کریے. کوئی آپ کو نہیں کہے گا کہ صاحب آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. کوئی بھی خیر کا کام, دین کا کام ہوگا, اس پہ لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں, اس پر نقص نکالیں گے کہ تم ایسا کر رہا ہے, فلاں کر رہا ہے. ارے بھائی جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دو, وہ جو کچھ نہیں کر رہا ہے ان کو کچھ نہیں کہہ رہے, خاموش بیٹھے. اور جو کر رہے ہیں ان کو انگلی کر رہا ہے. ہمارے بھوپال کی زبان میں کہتے ہیں کہ صاحب انگلی کرتے ہیں ان کو بھوپال میں. ارے بھائی انگلی کیوں کر رہے ہو؟ آپ سکون سے اس کو دین کا کام کرنے دو, اس کا خیر کا کام ہو رہا ہے. آج اس محلے کے کم سے کم بچے تو پڑھ رہے ہیں,
कितने सारे हाफिज बन रहे हैं, कितने सारे दीन से वाबस्ता हो रहे हैं। अभी मैं आस्टे के अंदर गया, एक मकतब जिसमें कोई दारुल इकामा नहीं, तकरीबन 200-250 बच्चे उस मकतब के अंदर पढ़ना है, 3 बच्चे हाफिज हुए। तो भाई वो मकतब दीन का काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं? आज हम लोग सोचते हैं कि बड़े बड़े दारुलूम बना लो, बड़े बड़े इदारे बना लो और बड़ा बेहतरीन काम होने लगे, लोग कहें कि हाँ ये काम कर रहे हैं। अरे भाई ये बुनियादें बना रहे हैं, ये क्या बना रहे हैं? हमारी बुनियादें तैयार कर रहे हैं। जब ये बुनियादें बनाएंगे, जब ये मकातिब से मदरसे से बच्चे तैयार होंगे तो ये बड़े मदरसों में ही तो जाएंगे, ये हाफिज बनेंगे, आलिम बनेंगे, मुफ्ती बनेंगे, कारी बनेंगे। यही तो ये हमारा चश्मा है, जहां से पानी शुरू हो रहा है, जहां से दीन की इब्तिदा हो रही है, ये कल बड़े मदरसों में जाएंगे। आज हम लोग जो चाहते कहते हैं, मेरे भाइयों ये हमें नहीं कहना चाहिए। जैसे हजरत ने फरमाया कि हम एक दूसरे के ताउन करने वाले बने, एक दूसरे की मदद करने वाले बने, ये ना हो कि एक दूसरे पे तनकीद करने वाले बने। तनकीद तो दुनिया के लोग कर ही रहे हैं, मदरसों को बुरा भला कह ही रहे हैं, हम लोग भी उन्हीं का साथ दे रहे हैं। क्यों साहब दे रहे हैं? नहीं दे रहे हैं। मतलब जो वो काम कर रहे हैं वही काम हम भी कर रहे हैं। जो हमारे इस्लाम के दुश्मन हैं वो मदरसों को बुरा भला कह रहे हैं, हम भी कह रहे हैं। क्यों साहब कह रहे हैं? नहीं कह रहे हैं। वही हम भी काम करने लगे, वही जबान उनकी हम भी बोलने लगे। बड़े अफसोस की बात है कहते हुए, हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए, बल्कि हमें इसका ताउन करना चाहिए। ये मकतब हमारे रीढ़ की हड्डियां हैं। अगर इंसान के जिस्म में जो रीढ़ होती है ना, अगर वो खराब हो जाए तो इंसान खड़ा नहीं होगा। ये मकतब अगर खत्म हो गए तो हमारी नस्लें खत्म हो जाएंगी, हमारी औलादें खत्म हो जाएंगी, हमारे आने वाले मुस्तकबिल खत्म हो जाएंगे, हमारे आने वाले जो बच्चे हैं ये खत्म हो जाएंगे। ये तो मकतब है, ये इब्तिदा है दीन की, ये शुरुआत होती है। अगर जिसने मकतब के अंदर पढ़ लिया वो आगे तक बुढ़ापे तक उसके दिलो दिमाग में कलमे, नमाज, अकायद, मामलात, ये सब चीज़ें पेवस्त हो जाती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप अपने बच्चों को हाफिज बनाएं, आप अपने बच्चों को आलिम बनाएं, आप अपने बच्चों को मदरसों में भेजें, मकातिब में भेजें। आज जो लोगों ने मकातिब में, मदरसों में नहीं भेजा, आज उनकी बच्ची हैं, उनके बच्चे इर्तिदाद का शिकार हो रहे हैं, मुर्तद हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बच्चों को दीनी तालीम नहीं दी, उन्होंने अपने बच्चों को मदरसों से नहीं जोड़ा, उन्होंने अपने बच्चों को वाबस्ता नहीं किया उलमा से, मदारिस से। क्यों साहब हो रहे हैं? नहीं हो रहे हैं। कितनी सारे बच्चे बच्चियां इस्लाम को छोड़ के गैरों के साथ जा रही हैं। ये वजह क्या है? कि हमने इस्लाम की तालीम नहीं दी, दीन की तालीम नहीं दी। जो तालीम पहले देना थी वो तालीम आपने पहले नहीं दी, और जो तालीम बाद में देना थी वो तालीम आपने पहले दे दी। आप ये करें कि सबसे पहले उनको दीन की तालीम दें, मकातिब की तालीम दें, कुरान की तालीम दें, हदीस की तालीम दें, फिर चाहे उसके बाद उनको स्कूलों में भेजें। आज उल्टा हो रहा है। पहले क्या करते हैं साहब, बच्चों को स्कूल में भेजो साहब। क्यों साहब? जब बुनियादी उनकी सूर्य नमस्कार से शुरू होगी और हाथ जुड़वाया जा रहा है, क्यों साहब हो रहा है? नहीं हो रहा है स्कूलों में। क्यों साहब? जब उसकी बुनियादी आपने इब्तिदा गलत डाल दी, फिर आप उम्मीद करो कि ये मुर्तद नहीं होंगे। क्यों साहब? होगी, आप उम्मीद होगी खैर की, क्योंकि उसकी शुरुआत ही आपने गलत कर दी, उसकी इब्तिदा ही गलत कर दी आपने। अब उसके दिलो दिमाग में वही आ गया। और आज बाज हमारे जो दुनियादार होते हैं तो पहले, क्यों साहब करते हैं? नहीं करते, पहले हाथ जोड़ेंगे, ये हो रहा है आज। तो भाई आप पहले इस्लाम और दीन की तालीम दो, फिर इंशाअल्लाह उनसे उम्मीद करो खैर की। और आप पहले शर की और गलत कामों की तालीम दे दो, और आप करो कि नहीं साहब बच्चे हमारे दीनदार नहीं बन रहे साहब, दीनदार नहीं बन रहे साहब। कहां से लाएंगे दीनदार? आपने उसकी बुनियादी गलत डाल दी। जैसे मकान की बुनियाद आप कच्ची कर दो और फिर उम्मीद करो कि साहब ये मकान खड़ा रहे, बारिश और जलजले में गिरे नहीं। नहीं साहब, ये तो गिरेगा, यकीनन गिरेगा। तो ऐसे ही हमारे बच्चों का मुस्तकबिल भी गिर जाएगा, हमारी नस्लें भी बर्बाद हो जाएंगी। तो सब इंशाअल्लाह ये नियत करें कि हम अपने बच्चों को मकातिब के अंदर भेजेंगे, मदारिस में पढ़ाएंगे, और फिर उसके बाद दुनिया की तालीम दे। कोई बुराई नहीं, डॉक्टर भी होना चाहिए, इंजीनियर भी होना चाहिए, हमारे वकील भी होना चाहिए, हमारे प्रोफेसर भी होना चाहिए। ज़रूरत है आज कौम को। अल्लाह ताला हमारे हज़रत मौलाना सत्तार साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ताला उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, उनके लगाए हुए इस बाग को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए, और उनके साहबजादे अल्लाह ताला उनको हौसला हिम्मत अता फरमाए। इनकी अहलिया को भी अल्लाह ताला वही ताकत, वही जज्बा अता फरमाए। अल्लाह ताला इनसे भी वही काम ले। और अल्हम्दुलिल्लाह उनके बाद उनकी बेटे और उनके साथ मौलाना, में नाम भूल गया, मौलाना इसरार साहब, वो भी बेचारे माशाअल्लाह लगे हैं। अल्लाह ताला इनके साथ जितने इनके मुआविनीन हैं इस मदरसे में जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं, उनको भी हिम्मत क़ुव्वत अता फरमाए। इस चमन को, इस बाग को इसी तरह फलता फूलता रखे। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ
ہم سب کو اللہ تعالیٰ یہاں جڑنے اور جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے مہمان کا میں مشکور و ممنون ہوں کہ وہ تشریف لائے اور ماشاءاللہ انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی. میرے والد بھی اسی طرح ڈانٹ کے اور چلا کے بات کیا کرتے تھے، تو مجھے آج انہی کی باتیں یاد آ گئیں، تو میری ہمت نہیں ہو رہی تھی بیان کرنے کی، نہ میں واقعی بیان کر پایا، لیکن میں آیا تھا تو تھوڑی سی باتیں میں نے رکھ دی. اللہ تعالی ہمارے حضرت مولانا صہیب صاحب کو عمر دراز فرمائے، ان کو صحت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے بھوپال کے آنے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے جڑنے اور جمع ہونے کو یہاں قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے ہمارے مہمان ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھوپال میں تشریف آوری کا موقع دیا، یہ ہمارے لیے سعادت کی بات ہے. اور ایسے ادارے سے تشریف لائے ہیں جو ندوۃ العلماء لکھنؤ، جو دنیا کے اندر مشہور و معروف مدرسہ ہے، جو پوری دنیا کے اندر الحمدللہ خدمت انجام دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے دارالعلوم دیوبند کے بعد ندوۃ العلماء جو ندوہ کا جو مدرسہ ہے، یہ دو ادارے ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ ان سے پوری دنیا کے اندر کام لے رہا ہے. مظاہر العلوم سہارنپور، ندوۃ العلماء، دارالعلوم دیوبند، یہ وہ ادارے ہیں جنہوں نے پوری دنیا کو کچھ دیا ہے، پوری دنیا کو. تو آپ اس کے استاد حدیث ہیں، اور میں ان کے ہوتے ہوئے، بڑوں کے ہوتے ہوئے چھوٹوں کو یہ گستاخی نہیں کرنا چاہیے. تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں دعا فرمائیں ہمارے بھوپال کے لیے، صوبہ مدھیہ پردیش کے لیے، اس ادارے کے لیے، اور جتنے ادارے ہیں صوبہ مدھیہ پردیش میں اور پورے ملک میں. اللہ تعالیٰ ان اداروں کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. اللہ حضرت سے میری درخواست ہے، دعا فرمائے.